पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को उल्फत मुगल का सलाम। आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पे ही देख रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए अच्छे हालात आहिस्ता आहिस्ता वापस आ रहे हैं और खैबर पख्तूनख्वा में जो इमरान खान की अदम मौजूदगी में इंतखाबी कैंपेन चली थी, उसमें आहिस्ता आहिस्ता इंतजामिया में भी थोड़ा ठहराव आ रहा है और लोगों में गहमा गहमी बढ़ रही है। यकीनन ये अच्छा साइन है कि पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातों के लिए इक्वल लेवल प्लेइंग फील्ड होना चाहिए। हालांकि हमारे निगरान हुकूमत जो है और खासकर निगरान वज़ीर आज़म साहब वो कहते तो हैं कि तमाम सियासी जमातों के लिए लेवल प्लेइंग फील्ड है और किसी सियासी जमात पर सियासी एक्टिविटी करने पर कोई पाबंदी नहीं है। काश कि वो गुज़श्ता रोज़ जो दीर बाला में हुआ, जिस तरीके से फायरिंग की गई और जिस तरीके से एक नाखुशगवार वाक़या वहाँ पर पेश आया, तो उसका नोटिस लिया जाना चाहिए था। लेकिन खैर कोई बात नहीं। आज जो अल्लाह का शुक्र है कि आज जो करक में हुआ है, एक सियासी एक्टिविटी हुई है, बड़ी पुरअमन अंदाज में हुई है और कोई मुठभेड़ नहीं हुई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान की एक बहुत बड़ी तादाद करक में निकली और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो वर्कर कन्वेंशन था उसमें शरीक हुई। चार सदा के बाद मर्दान के बाद दीर बाला और दीर बाला के बाद करक ने भी इमरान खान के हक में फैसला दिया है। अगर हम देखें तो कोई लीडरशिप वहां पर नहीं थी, कोई मुनज़्ज़म कैंपेन नहीं लॉन्च की गई, कोई बाकायदा जलसे का बहुत बड़ा ऐलान नहीं किया गया था कि उसके लिए बहुत बड़ा कोई खर्च किया गया हो, कोई बहुत बड़ा स्टेज बनाया गया हो, कोई बहुत बड़ा साउंड सिस्टम लगाया गया हो, पब्लिसिटी की गई हो। लेकिन उसके बावजूद, हालांकि एक दिन पहले दीर बाला में जो कुछ हुआ था, जिस तरीके से फायरिंग हुई थी और लोगों को गिरफ्तार किया गया था, 50 से ज्यादा लोगों पर मुकदमा कायम करके उनको गिरफ्तार किया गया, एक नौजवान को 3 गोलियां लगी। तो ऐसी सूरत हाल के बावजूद करक के लोगों का निकलना ये इस बात की गमाजी है कि सियासी वर्कर पुरअमन सियासी एक्टिविटी में हिस्सा लेना चाहता है, जो कि उसका बुनियादी हक है और आईन पाकिस्तान उसको ये हक देता है, चाहे वो किसी सियासी जमात से ताल्लुक रखता हो अक्रॉस दी बोर्ड। लेकिन एक पुरअमन अंदाज में उसे सियासी एक्टिविटी करने की इजाजत है। मालूम नहीं कि मुल्क में 8 फरवरी को इंतखाबात का ऐलान हो चुका हुआ है और ये ऐलान भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की निगरानी में हुआ है, लेकिन उसके बावजूद दीर बाला में 144 क्यों लगाई गई? हालांकि केपीके में जो इस वक्त निगरान वजीर आला हैं वो खुद एक जज रह चुके हैं, अरशद हुसैन साहब, और मेरे ख्याल में वो आइन और कानून हमसे बेहतर जानते हैं और उन्हें चाहिए भी कि वो इस बात का नोटिस लें कि जब मुल्क में इंतखाबात की तारीख का ऐलान हो चुका हुआ है तो फिर क्यों 144 लगाई जा रही है। अगर 144 लगाई जाएगी तो फिर इलेक्शन कैसे होंगे? लोग कैंपेन, सियासी जमातें कैंपेन कैसे करेंगी? अगर सियासी जमातें कैंपेन नहीं कर सकी, लोग घरों से बाहर कैसे निकलेंगे? अगर लोग घरों से बाहर नहीं निकले तो अच्छा टर्नओवर कैसे आएगा? इंतखाबात को एलिजिबिलिटी कहां से मिलेगी? तो बहुत सारे ये लवाजमात होते हैं और मैं अच्छी बात है कि आज करक की इंतजामिया ने कोई रुकावट डालने की कोशिश नहीं की, रुकावट नहीं डाली गई। पुरअमन अंदाज में एक बहुत बड़ा क्राउड अपने घरों से निकला, बगैर किसी गाइडेंस के लोगों को एक मकाम का ऐलान कर दिया गया कि फलां जगह सब इकट्ठा होना है और सारे लोग वहां पर इकट्ठे हुए और एक बहुत बड़ा जलसा आम वहां पर हुआ। हालांकि था वर्कर कन्वेंशन, लेकिन उसने एक जलसा आम का रुख इख्तियार कर लिया और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोई मरकजी क़यादत भी वहां पर नहीं गई हुई थी। शेर अफजल मरवत जो कि इमरान खान के वकील हैं, वो आजकल सारी चीजों को लीड कर रहे हैं और इस वक्त एक मोमेंटम बना रहे हैं, क्योंकि 10 दिसंबर को इमरान खान ने यह हिदायत दे रखी है कि पेशावर में एक बड़ा जलसा आम करना है। केपी के तमाम तर रुकावटें, तमाम तर चीजों के बावजूद केपी के बिल्कुल खुलकर सामने आ रहा है और इस वक्त अगर हम देखें तो केपीके में अगर कल इंतखाबात करा लिए जाए तो कोई मुकाबिल नहीं है पीटीआई का दूर दूर तक। रही पंजाब की सूरत हाल, तो पंजाब में भी सख्ती है, पंजाब में भी उनको अपनी पॉलिटिकल एक्टिविटी करने की इजाजत नहीं दी जा रही। लेकिन जाहिर है ये आखिर कब तक? जाहिर है आज नहीं कल, कल नहीं परसों, जब इंतखाबात का ऐलान हो जाएगा, जब इंतखाबात का ऐलान हो जाएगा तो फिर कैसे आप रोकेंगे? मुझे तो हैरत है। और पंजाब पुलिस को भी चाहिए कि वो आइन और कानून के मुताबिक अमल करे। आईजी पंजाब को चाहिए कि उनका ओहदा एक आईनी होता है और उनकी जिम्मेदारी है कि वो तमाम लोगों को, तमाम सियासी जमातों के साथ इक्वालिटी के साथ पेश आए, और ये निगरान वजीर आला की भी जिम्मेदारी है। निगरान वजीर आजम कहते तो हैं
کہ ہم پی ٹی آئی پر کوئی پابندی نہیں ہے سیاسی سرگرمیاں کرنے پر، تو اگر سر پابندی نہیں ہے تو پھر کل دیر بالا میں کیا ہوا تھا؟ آج کیوں نہیں مٹ بھیڑ ہوئی؟ آج کیوں نہیں لڑائی جھگڑا اور دینگا بشتی ہوئی؟ کل کیوں ہوئی تھی؟ اس لیے کہ جب آپ کی انتظامیہ کسی سیاسی ایکٹیویٹی میں لوگوں کو دبانے کی کوشش کرے گی، لوگوں کا راستہ روکے گی، تو ظاہر ہے لوگ مشتعل ہوں گے. اور یہ انسان کو بائی ڈیفالٹ ایسے بنایا گیا ہے کہ اس کو جتنا دبایا جائے گا وہ اتنا ابھر کر سامنے آئے گا. ظاہر ہے پولیٹیکل ورکر پولیٹیکل ایکٹیویٹی میں حصہ نہیں لیں گے تو پھر کہاں لیں گے؟ تھوڑی سی ہوا چھٹنے دیں، تھوڑا سا ماحول کھلنے دیں، کیونکہ 28 نومبر بڑی اہم دن ہے اور بہت ساری اچھی خبریں آنا باقی ہیں اور آئیں گی، کیونکہ اس وقت بہت ساری چیزیں ظاہر ہے. اگر ایک پاپولر جماعت اس وقت دیکھیں، آج کی بات ہم کر رہے ہیں، کل کیا ہوگا ہمیں نہیں معلوم. آج کی ڈیٹ میں پاکستان تحریک انصاف پاکستان کی سب سے زیادہ پاپولر ترین جماعت ہے. اگر آپ ایک پاپولر ترین جماعت کو انتخابات سے باہر رکھیں گے تو پھر ایسی حکومت یا پھر ایسے انتخابات کو کون تسلیم کرے گا؟ ظاہر ہے ایسے انتخابات تسلیم نہیں ہوں گے تو ہمارے ہاں سیاسی استحکام نہیں آئے گا. سیاسی استحکام نہیں آئے گا تو غریب کو روٹی نہیں ملے گی. غریب کو روٹی نہیں ملے گی تو معیشت ٹھیک نہیں ہوگی. معیشت ٹھیک نہیں ہوگا تو پاکستان آگے نہیں بڑھ سکے گا. تو یہ ساری چیزیں ایک دوسرے کے ساتھ لنکڈ ہیں. ہمیں اور ہماری پولیس کو، ہماری انتظامیہ کو چاہیے کہ وہ ایکویلٹی کے ساتھ ناپسند سے باہر نکل کر، یہ پاکستان ہے، ساری سیاسی جماعتیں آپ کی سیاسی جماعتیں ہیں، سارے سیاستدان ہمارے سیاستدان ہیں، یہ پاکستان کے عوام کو ڈیسائیڈ کرنے دیا جائے کہ وہ کس کو اپنا آئندہ کا وزیر اعظم یا آئندہ کی حکومت کس کے سپرد کرنا چاہتے ہیں. دیکھیں نا، 75 سال سے ہم نے اپنی مرضی کی ہے. ایک بار عوام کو بھی ان کی مرضی کر کے تجربہ تو کرنا چاہیے نا. 75 سال کا تجربہ بھی تو ہمارا ناکام ہو رہا ہے. اس بار کر لیں کہ کون جس کو عوام ووٹ دیتے ہیں، اگر اس کو ہم لے کے آتے ہیں تو پھر کیا حالات ہوتے ہیں. ظاہر ہے دبانے سے چیزیں بہتر نہیں ہوتی. اور جس طریقے سے کے پی نکلا ہے، پنجاب میں بھی اس بات کے امکانات ہیں، اور ہماری جو پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں سے بات ہوئی ہے، اس بات کی تیاریاں کی جا رہی ہیں کہ پنجاب میں بھی ورکر کنونشن منعقد کیے جائیں گے. دیکھیں، لاہور پنجاب میں آپ کرنے نہیں دے رہے، کے پی والے کر رہے ہیں. یہ کیوں کر رہے ہیں؟ آپ سندھ میں نہیں کرنے دے رہے. سندھ میں حالانکہ وہاں پر بھی جو وزیر اعلیٰ ہے وہ چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ رہ چکے ہیں، جسٹس مقبول باقر صاحب، لیکن وہاں پر پاکستان تحریک انصاف نے اپنے ورکر کنونشن کے لیے اجازت مانگی، ان کو اجازت نہیں دی گئی اور انہیں نہج پر پہنچایا گیا، اور ان کے لیے ایسے حالات پیدا کیے گئے کہ انہیں اپنا ورکر کنونشن منسوخ کرنا پڑا. یہ بہت بڑی زیادتی ہے، اور تاریخ کچھ چیزوں کو تاریخ نوٹ کر رہی ہے. ظاہر ہے ان شخصیات کا جو جتنے بڑے عہدے پہ بیٹھتا ہے وہ اتنا بڑا جواب دہ بھی ہوتا ہے. یہ نہیں ہے، یہ نظام ہے، یہ نظام قدرت بھی ہے کہ خدا نے اگر مجھے کوئی اختیار دیا ہے تو مجھے اس کا جواب بھی پورا دینا ہے. تو میرے خیال میں ہمیں انصاف عدل کے ساتھ اپنے معاشرے میں ایکویلٹی کے ساتھ آگے بڑھنا ہے، اور ہم نے کچھ چیزیں بہتر کرنی ہے. ایک ایسا سیاسی انوائرمنٹ ہم نے بنانا ہے کہ ہمارے اپنے جو سرمایہ کار ہیں، جو عالمی سرمایہ دار ہیں، ہم نے ان کا اعتماد بحال کرنا ہے کہ ہمارے یہاں پولیٹیکل اسٹیبلٹی ہے. ایسا ماحول پیدا کیا جائے کہ پاکستان کی تمام سیاسی جماعتیں جو بھی انتخابات کے نتائج آئے اس کو تسلیم کریں. اگر اس طرح کیا جائے گا تو پھر یقیناً لوگ نہیں مانیں گے. ظاہر ہے پنجاب میں کسی جگہ پی ٹی آئی کو جلسہ تو دور کی بات، آپ جھنڈا لے کے سڑک پہ نہیں نکل سکتے. لیکن یہ ظلم کب تک ہوگا؟ ظاہر ہے یہ ظلم ہے نا کہ کسی ایک کو اتنا دبانا کہ بس اس کا اب کیا کہا جائے. تو یقیناً یہ ملک ہمارا ملک ہے، یہ ادارے ہمارے ہیں، ہمیں مل کر اپنی رسپانسبلٹی ادا کرنی ہے. مجھے ٹھیک ہونا ہے. میں یہ نہ کہوں کہ دوسرے ٹھیک ہوں، مجھے پہلے خود کو ٹھیک کرنا ہے. یہ میرا ملک ہے، میں جو اپنے ملک کے لیے بہتر کر سکتا ہوں مجھے کرنا ہے. تو ہر شخص جس عہدے پہ بیٹھا ہوا ہے، یہ اس کی ذمہ داری ہے، اس کی رسپانسبلٹی ہے. آئی جی پنجاب صاحب، سی پی او صاحب، آپ کی ذمہ داری ہے کہ لاہور میں اگر کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی کوئی بھی ایکٹیویٹی کرنا چاہتی ہے تو آپ ان کو سیکیورٹی دیں. وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی صاحب کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ فیسیلیٹیٹ کریں پولیٹیکل پارٹیز کو، اور ایکول، سب کے لیے ایکول گراؤنڈ ہونا چاہیے. اب باقی نہیں کر رہے تو اس میں پی ٹی آئی کا کیا قصور ہے؟ باقی لوگ نہیں نکل رہے یا باقی سیاسی جماعتیں اس طریقے سے ایکٹیو نہیں ہو رہی، جو ہونا چاہ رہے ہیں ان کو تو ہونے دیا جائے. ایک انتخابات کا ماحول تو بنے. اسی لیے تو شکوک و شبہات پڑ رہے ہیں، اسی لیے تو لوگ کہہ رہے ہیں کہ الیکشن نہیں ہو رہے 8 فروری کو.
और फिर ऊपर से हमारे चीफ जस्टिस साहब ने पाबंदी लगा दी कि खबरदार कोई मुंह ना खोले, लब ना खोले, पत्थर पे लकीर है। सर पत्थर पे पानी पड़े मुतसिल तो घिस जाती है आखिर वो पत्थर की सिल। तो सर जब मुसलसल लोगों के ज़हनों में ये टपकता रहेगा कि मालूम नहीं इंतखाबात होंगे कि नहीं होंगे, होंगे कि नहीं होंगे, ये शकूक व शुबहात कभी कभी यकीन में तब्दील हो जाते हैं। तो यकीनन इस शक को दूर करने के लिए ज़रूरी है कि तमाम सियासी जमातों को इक्वालिटी के साथ अपनी सियासी सरगर्मियां शुरू करने की इजाज़त दी जाए। और करक ने एक बार फिर 4 सदा मर्दान दीर बाला के बाद करक ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक में फैसला दे दिया है। अब देख लें आप खुद कि अभी तो इमरान खान जेल में है। इमरान खान जब बाहर आएंगे तो पाकिस्तान और पाकिस्तान की सियासत का क्या मंजरनामा होगा, वो दिन भी देखने वाला होगा। लेकिन 28 नवंबर को लाजमी देखिएगा कि इस्लामाबाद का क्या रंग ढंग होता है, क्योंकि 28 नवंबर को इमरान खान को अडयाला जेल से जुडिशियल कम्प्लेक्स लाया जाएगा साइफर केस में, और पहली बार तकरीबन 100 से ज्यादा दिन के बाद इमरान खान जेल से बाहर आकर किसी अदालत में खुद पेश होंगे। क्या बात होती है वहां पर, क्या माहौल होता है, हम आपसे लाजमी राब्ते में रहेंगे। हमारी वीडियो आपको कैसे लगी, लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन दबाएं ताकि अंदर जो भी हमारी वीडियो है सबसे पहले आप तक पहुंचे। अल्लाह हाफ़िज़ नासिर।